अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं फैज़ मलिक और आप देख रहे हैं इस्लामिक दुनिया। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक में मौजज़ा है, और आपको जो दूसरा मौजज़ा अता हुआ वो है कुरान पाक। ज़ात और किताब, इन दोनों के मौजज़ा होने में अल्लाह पाक ने एक जैसी शान पैदा कर दी। दोस्तों, जब कुरान पाक नाजिल हुई तो लोगों ने कहा कि हम नहीं मानते हैं इस किताब को, इस कलाम को, ये सुनी सुनाई और मन गढ़ंत बातें हैं। तो किसी ने कहा कि हम नहीं मानते हैं इस किताब को, ये शायर का कलाम है। तो फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि अच्छा, ऐसी बात है तो फिर इसके जैसी एक सूरत बनाकर ले आओ, इसके जैसी एक आयत बनाकर ले आओ। मतलब कि अल्लाह ने इन लोगों को चैलेंज कर दिया। दोस्तों, ये कुरान पाक का ही मोजज़ा था कि फरमाया गया कि अगर तुम समझते हो कि ये शायर का कलाम है, इंसान का कलाम है, यानी कि इंसानी कोशिश है, तो फिर इसके जैसी एक आयत ही बनाकर ले आओ। उन लोगों ने हज़ारों कोशिशें की, मगर कोई भी इस तरह की आयत भी बनाकर नहीं ला सका। और दोस्तों, इधर मौजज़ाए जात के साथ ये है कि जब अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आए तो मुनकिरों ने कहा कि हम नहीं मानते इसे। तो पूछा गया कि क्यों नहीं मानते? तो कहा गया कि हम नहीं मानते क्योंकि ये हमारी मिस्र बसर है, यानी कि ये तो हमारे जैसा है, इसलिए हम आपको नबी नहीं मानते, क्योंकि हम आपको सिर्फ अपने जैसा बसर देखते हैं। आप हमारी तरह बसर करने वाले हैं, इसलिए हम आपको अपना नबी नहीं मानते। मतलब कि दोस्तों, मुनकरीनों ने कहा कि हम नहीं मानते। तो पूछा गया क्यों नहीं मानते? तो कहा गया कि इसलिए हमारी मिस्र बसर है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, मेरे महबूब, ये आपको अपनी मिस्र बसर कहते हैं, ना इनकार करके एतराज़ करते हैं। ना तो अल्लाह ने फरमाया कि ए महबूब, तुम भी यही कह दो, हाँ मैं तुम्हारी मिस्र बसर हूँ। तुम ये ताना देते हो, मुझे कहते हो कि मैं तुम्हारी मिस्र बसर हूँ, इसलिए मुझे पैगंबर नहीं मानते हो। तो मैं भी कहता हूँ कि हाँ मैं तुम्हारी मिस्र बसर हूँ। अगर मानते हो कि वाकई तुम्हारी मिस्र बसर हूँ तो तुम में से कोई मेरे जैसा बन के दिखा दो। मतलब कि दोस्तों, अल्लाह ताला ने फरमाया, ए नबी, जो कहते हैं कि सिर्फ बसर है तो आप भी फरमा दें कि हाँ बसर हूँ। वो लोग मुतमईन हो गए, ना अब तुम में से मेरी मिस्र कोई बन के दिखाए। दोस्तों, उसके बाद जब हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इनकी मिस्र बनने का वक्त आएगा तो उस वक्त इस दावे की परख हो जाएगी कि जिन गलियों से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम गुजरते हैं, पसीने से हवाएं खुशबूदार हो जाती हैं। अब तुम उनसे फरमा दो, हाँ मैं तुम्हारी मिस्र बसर हूँ, आप ज़रा मेरी मिस्र बनकर तो दिखा दो। जिधर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपना लुआब दहन यानी थूक मुबारक लगा देते हैं तो मर्ज़ शिफा में बदल जाती है। बीमारी आँख पर लुआब दहन लगा देते हैं, आँखों की रोशनी पलट आती है। जिस बीमार पर कुल्ली फरमा देते हैं, उस बीमार को शिफा नसीब हो जाती है। जिस कपड़े से हाथ धो लेते हैं, उस कपड़े पर आग असर करने से रुक जाती है। जिस बच्चे के सर पर अपना हाथ फेर देते हैं तो 100 साल की उम्र तक उसके बालों से महक आती है। और जिसकी आंख का ढेला निकल जाए अपने हाथों से, उसकी आंख की पुतली जिस आंख में रख देते हैं, 100 साल की उम्र तक दूसरी आंख की बिनाई तो जाती है, मगर उस आंख की रोशनी तेज हो जाती है। जिस सालन में अपना लुआब दहन डाल देते हैं तो वो 2 आदमियों का सालन 1500 आदमियों का सालन बन जाता है। जिस दूध के प्याले में अपना लुआब दहन डाल देते हैं, वो दूध का प्याला 70 आदमियों को सैराब कर देता है। उनसे कह दो कि हाँ मैं तुम्हारी मिस्र बसर हूँ, अब मेरा जैसे कोई बन के तो दिखा दो। अगर सूरज और चांद की रोशनी में चलते हैं तो ज़मीन साया तलाश करती है। 40-40 रोज़गारी हीरा में खाना नहीं खाते हैं। तो फरमा दो उनसे, हाँ मैं तुम्हारी मिस्र बसर हूँ, अब मेरे जैसा बन के दिखा दो। पंखुड़ी में लेटकर जिसकी उंगली जिस तरह फैलती है, आसमान की चादर पर चांद दाईं बाईं होने लगता है। सूरज डूबता है तो हाथ उठते ही वो सजदाए छोड़कर पलट आता है। 14वीं का चांद चमक रहा हो और अगर एक उंगली उठ जाए तो उसका सीना चीर जाता है। कह दो उनसे, हाँ मैं तुम्हारी मिस्र बसर हूँ, अब मेरे जैसा कोई बनकर दिखा दो। अगर दरख्तों को इशारा कर देते हैं तो दरख्त ज़मीनी चीर कर आ जाते हैं। आप दोस्तों, आप पूछोगे
کہ کیا باقی پیغمبروں کو بھی اسی طرح کے معجزہ ملے تھے؟ تو ہم آپ کو بتا دیں کہ ہاں، باقی پیغمبروں کو بھی معجزہ ملے تھے، لیکن باقی پیغمبروں کی معجزے مقرر تھے، یعنی کہ وہ لمٹ میں تھے۔ اب آپ سوال کرو گے کہ جب قرآن پاک میں باقی پیغمبروں کی معجزوں کی فہرست ہے، یعنی کہ لسٹ ہے، تو اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے معجزوں کی فہرست کیوں نہیں ہے؟ دوستو، فہرست اس کی بنائی جاتی ہے جس کی بن سکے۔ وہ ذات چلتی پھرتی معجزہ ہو، جس کا مسکرانا معجزہ ہو، جس کا عصمت دیکھنا معجزہ ہو، جس کی ذات ساری کائنات معجزہ ہو، اور جس کے قدم قدم معجزہ ہوں۔ قرآن پاک کتنی فہرست بنائے گا۔ عیسیٰ علیہ السلام کی معجزوں کا ذکر تو اس لیے تھا کیونکہ ان کے معجزے مقرر تھے۔ موسیٰ علیہ السلام کا ذکر بھی اس لیے تھا کیونکہ ان کے بھی معجزے مقرر تھے۔ ہر پیغمبر کے معجزے مقرر تھے، کسی کو 1 تو کسی کو 2، کسی کو 4 تو کسی کو 5 یا 10 معجزے مقرر تھے، مگر حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے معجزوں کی کوئی لسٹ نہیں تھی، کیونکہ دوستو اللہ کی طرف سے معجزوں کا مقرر کوٹا دے کر بھیجا جاتا تھا۔ ان سے ہٹ کر معجزہ ان کے لیے نہیں تھی، مگر حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا کوئی کوٹا نہیں تھا۔ آپ کے معجزات آپ کے تابع کر دیے گئے تھے۔ جس وقت جو شخص جو سایہ مانگے، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم وہیں پر اس کو عطا کر دیتے۔ یہ معجزہ تھا اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا۔ جس وقت جو شخص جو مطالبہ کرے، آپ اس کو وہیں عطا کر دیتے۔ اگر کوئی بیٹھا ہوا کہہ دے میرے آقا مجھے حوض کوثر دکھا دیں، تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اس کا پردہ اٹھا دیتے۔ کوئی کہہ دے کہ حضور آپ اس کا نصیب بتا دیں، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اس کے باپ کا نام بھی بتا دیتے۔ کوئی پوچھے کہ ہزاروں کلومیٹر دور وہ شخص مر گیا یا زندہ ہے، تو آپ فرما دیتے کہ وہ مر گیا ہے۔ دوستو، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا معجزہ عرش سے فرش تک ساری کائنات میں آپ جو چاہیں وہ معجزہ بنا دیتے، اس لیے ذات تابع نہ تھی۔ معجزات حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی تابع بھی، چنانچہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو ذات کا معجزہ دیا گیا اور فرمایا گیا کہ میرے محبوب کہہ دو، ان کو فرما دو کہ تم کہتے ہو نہ کہ میں تمہاری مصر بسر ہوں، ہاں میں بھی کہتا ہوں قرآن پاک میں کہ میں تمہاری مصر بسر ہوں، اب میری مصر بن کر بھی تو دکھا دو۔ تو دوستو، آج لگ بھگ 1400 سال گزر گئے ہیں۔ یہ بات سمجھنے والی ہے کہ بہت سے لوگوں نے قرآن کی مثلیت کے دعوے ہوتے رہے، مگر قرآن کی مثل نہ بن سکی۔ آج 1400 سال گزر گئے، کچھ بدبخت لوگ کذب سے لے کر آج تک دعویٰ کرتے رہے، مگر حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی مثل بنا نہ سکے۔ اور جو لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں وہ بھی سن لیں، تم حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی مثل کی بات کرتے ہو۔ اس ساری کائنات میں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے نالین کی کوئی مثال نہیں۔ جن گلیوں میں آپ چل دیے ان گلیوں کی کوئی مثال نہیں۔ جس تربت پر آپ لیٹ گئے اس قبر کی مثال کوئی نہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کے دلوں میں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت پیدا کرے اور ان کے نقش قدم پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، 5 وقت کی نماز پڑھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔